तो पॉइंट है। वाह, क्या सहाबी कौन है या नहीं है? अब हम जिनको सहाबी कह रहे हैं, हजरत फलां रदी अल्लाह अन्हु, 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 इनमें से जिनके बारे में कुरान और सुन्नत की दलील वाज़ेह मौजूद है, मसलन नबी इस्लाम ने जिन जिनके नाम लेकर बता दिया ये जिनको हुजूर ने अपने दौर में जनाजे पढ़ दिए, जिनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी हयात में जिनके हवाले से बता दिया, जिस तरह हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा हैं, ज़ैद बिन हारिसा हैं, इस तरह के लोग ये जन्नत में मैं देख रहा हूं, मेरा जाफर जन्नत के अंदर, ये तो कंफर्म हो गया। अब जो बाद वाले हैं, उन बाद वालों में वो लोग कि जिनके हुजूर ने नाम ले लिए, अल हसन वल हुसैन सय्यद अशबाब अल जन्नह, 10 वो आ गए, जिस तरह मिसर बिनत मिलान वाला मामला आ गया। फिर हजरत मार बिन यासिर का 4 साहबी जिनकी जन्नत दिला की मुश्ताक है। अब ये जिनके हुजूर ने नाम, ये तो कंफर्म हो गया ना जी कि ये तो पक्के जन्नती हैं। अब रह गया बाकी मामला, जो बाकी सारे सवालात लोग हैं जिनको हमने रदी अल्लाह अन्हु लिखा हुआ है। अब वो क्या वो रदी अल्लाह अन्हु हो क़यामत को भी होंगे या नहीं होंगे, ये अल्लाह और उसका मामला, ये क़यामत को पता चले। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क़िबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने एक नारा लगाया और वो नारा पूरी अहले सुन्नत में मशहूर हो गया। आपने ये नारा लगाया, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। जहाँ आपने ये नारा लगाया वहीं कुछ लोगों को इस नारे से तकलीफ़ हुई और उन्होंने इस नारे पर मुख्तलिफ़ किस्म के एतराज़ात करना शुरू किए। इस नारे के हवाले से शक को बयान किया और जमात सहाबाए कराम अलैहिम रिदवान के हवाले से शक को फैलाया। इस सिलसिले में एक शख्स है, वो ये कहता है कि हम जिसे सहाबी समझ रहे हैं, आया कि वो सहाबी है भी या नहीं, और जिनके नाम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने बयान कर दिए, जैसे 10 सहाबाए कराम जिनको हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुनिया में जन्नत की बिशारत दी, और इसी तरीके से इमाम हसन और इमाम हुसैन कि इनके बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। इसी तरीके से और दीगर सहाबा कि जिनके बारे में हुज़ूर ने फरमा दिया, वो कहता है इनके बारे में तो बात कंफर्म हो गई। लेकिन जिनके बारे में कुरान और हदीस में नस मौजूद नहीं है, जिनके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नहीं है, वो कल बरोज़ क़यामत रज़ियल्लाहु अन्हु होंगे भी या नहीं, उसका ये एतराज़ जमात सहाबाए कराम अलैहिम रिदवान पर एक तरीके से शक को फैलाना है। नाज़रीन, हम पहले समझते हैं कि सहाबी किसे कहते हैं। जब सहाबी की तारीफ़ हमें समझ में आ जाएगी तो ये एतराज़ ख़ुद ही ख़त्म हो जाएगा। तो नाज़रीन, सहाबी की जो तारीफ़ है वो है, मन लक़ियन नबिय्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमिनन बिही व माता अलल इस्लाम फ़हुवा सहाबी, कि जिस शख्स ने ईमान की हालत में हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम से मुलाक़ात की, व माता अलल इस्लाम, और इस्लाम ही पर, ईमान ही पर उसका इंतकाल हुआ, फ़हुवा सहाबी। इसी तरीके से ये भी तारीफ़ मौजूद है, कुल्लु मुमिनिन रआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर वो ईमान वाला जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। तो नाज़रीन, सहाबी तो होता ही मोमिन है। सहाबी की जो तारीफ़ है, सहाबी होता ही मोमिन है। और सहाबी की तारीफ़ में जो दूसरा लफ्ज़ है वह माता अलल इस्लाम, कि उसका इंतकाल, उनका इंतकाल ईमान पर हुआ, इस्लाम पर हुआ, वो सहाबी है। अब ये कहना कि हम जिसे सहाबी समझ रहे हैं वो सहाबी है भी या नहीं, तो ये शक ही बातिल है। इसलिए कि हम जिसे सहाबी कह रहे हैं वो तो मोमिन ही होता है, और सहाबी की तारीफ़ ही यही है, वह माता अलल इस्लाम, जिसका ईमान पर ख़ात्मा हुआ, इस्लाम पर ख़ात्मा हुआ, वो सहाबी है। इसी तरीके से नाज़रीन, सहाबी जो होता है वो मोमिन होता है, और मुनाफिक जो होता है वो छुपा काफिर होता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में 2 तरह के लोग कलमा पढ़ते थे, एक जमात सहाबा और एक मुनाफिक। मुनाफिक बज़ाहिर कलमा पढ़ते थे लेकिन अंदर से वो काफिर थे, वो छुपे काफिर थे। सहाबाए कराम मोमिन हैं। सहाबाए कराम अलैहिम रिदवान के बारे में कुरान की आयत मौजूद है। सहाबाए कराम और मुनाफिकीन में निस्बत तबायुन है, यानी जो सहाबी है वो मुनाफिक नहीं है और जो मुनाफिक है वो सहाबी नहीं है। आप कुरान पाक का मुताला करें तो कुरान पाक में सहाबाए कराम से मुतालिक भी आयतें मौजूद हैं और कुरान पाक में मुनाफिकीन से मुतालिक आयतें भी मौजूद हैं। सहाबाए कराम से मुतालिक जो आयतें हैं वो आयत सहाबाए कराम के मोमिन होने, जन्नती होने पर दलालत करती है, और जो आयत मुनाफिकों के बारे में है वो मुनाफिकों के काफिर होने
اور جہنمی ہونے پر دلالت کرتی ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں قرآن میں آتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے۔ منافقوں کے بارے میں آتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، اور لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور وہ ایمان والے نہیں ہیں۔ تو ناظرین یہ آیت منافقوں کے بارے میں ہے، اور منافقوں کے بارے میں یہ بھی آیت ہے کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ منافقین جہنم کے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ تو قرآن پاک سے بات صاف واضح ہو جاتی ہے کہ جو صحابی ہے وہ منافق نہیں ہے، جو منافق ہے وہ صحابی نہیں ہے، ان میں نسبت تباین ہے۔ تو ناظرین ہر صحابی نبی جنتی جنتی، یہ نعرہ بالکل قرآن و سنت کے عین مطابق ہے۔ سورہ حدید کی آیت نمبر 10 میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ سے جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے اور جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے، اسی آیت میں جو پیچھے بیان ہوا ہے یہی بیان ہوا ہے کہ وہ صحابہ کرام جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے اور انہوں نے اللہ کی راہ میں مال دیا، قتال کیا، وہ اور جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے وہ، یہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ نفس صحابیت میں تو تمام صحابہ برابر ہیں، لیکن رتبے میں درجے میں فرق ہے۔ تو ناظرین اس آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، کہ تمام صحابہ کرام جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے اور جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے، سب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھلائی کا وعدہ فرما لیا ہے۔ ناظرین وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اس آیت میں لفظ جو کل ہے یہ عموم کے لیے ہوتا ہے۔ آپ نور الانوار دیکھیں، نور الانوار درجہ رابعہ میں پڑھائی جاتی ہے، درس نظامی میں، اصول فقہ کی کتاب ہے۔ اس کے اندر جو عام کی بحث جب آتی ہے تو عام کی بحث میں وہ کلمے کہ جو عام کے لیے استعمال ہوتے ہیں، عموم کے لیے ہوتے ہیں، ان کا بیان آتا ہے، اور ان میں ایک کلمہ کل بھی ہے۔ تو کل کے بارے میں نور الانوار میں لکھا ہوا ہے وَكُلُّ لِلْإِحَاطَةِ عَلَى سَبِيلِ الْإِفْرَادِ، اور کل جو ہے وہ احاطے کے لیے آتا ہے برسبیل افراد۔ اور اسی طرح نور الانوار میں نیچے چل کر یہ بیان ہوتا ہے وَلَمَّا كَانَتْ كَلِمَةُ كُلٍّ لِعُمُومِ مَدْخُولِهَا، کلمہ کل اپنے مدخول کے عموم کے لیے آتا ہے، یعنی جس پر یہ داخل ہوتا ہے اس کے عموم کے لیے آتا ہے۔ ہر صحابی نبی، یہ نعرہ بالعموم ہے، ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ اور آیت مبارکہ کے اندر بھی وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى میں کل بھی کلمہ عام ہے۔ اور ناظرین عام کا حکم یہ ہے کہ وہ عام جس سے کسی کو خاص نہیں کیا گیا، اس کا حکم یہ ہے کہ وہ خاص کی طرح ہے، اور عام پر عام جو ہے وہ عمل کو لازم کرتا ہے قطعی طور پر۔ اسی طریقے سے ناظرین اسی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ نے تمام صحابہ سے بھلائی کا وعدہ فرما لیا ہے۔ تو قرآن پاک میں ہی یہ موجود ہے کہ ان اللہ لا یخلف المیعاد، بے شک اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں فرماتا۔ اسی طریقے سے ناظرین اس آیت میں یہ بھی موجود ہے وعد اللہ الحسنى، اللہ نے ان سے بھلائی کا وعدہ فرما لیا ہے۔ تو بھلائی کی تفسیر یہاں پر جنت ہے۔ آپ تفاسیر اٹھا کر دیکھیں تو تفاسیر میں حسنہ سے مراد جنت لکھا ہوا ہے، یعنی جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے اور جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے، تمام صحابہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کا وعدہ فرما لیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں فرماتا، اور حسنہ سے مراد جنت ہے۔ آپ اگر تفاسیر دیکھیں گے تو اس میں یہی معنی لکھا ہوا ہے۔ ہم آپ کے سامنے ایک حوالہ پیش کریں گے، کیونکہ جو سمجھنا چاہتا ہے اور جو ماننا چاہتا ہے اس کے لیے ایک حوالہ بھی بہت ہوتا ہے، اور جو سمجھنا نہیں چاہتا، ماننا نہیں چاہتا، اس کے لیے ہزاروں حوالے بھی بے سود ہوتے ہیں۔ تو ناظرین ہم آپ کے سامنے حوالہ پیش کرتے ہیں تفسیر جلالین میں۔ تفسیر جلالین میں آپ کے سامنے اسکرین پہ شو ہو رہا ہوگا۔ تفسیر جلالین میں وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى آیت کے تحت حسنہ کی تفسیر میں لکھا ہوا ہے الجنہ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے جنت کا وعدہ فرما لیا ہے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور
جو لوگ صحابہ کرام کے حوالے سے شک پھیلاتے ہیں ہمیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی انہیں ہدایت عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔